जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान मुबारक की ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम सिलसिला इल्म आगाही का आपको बताते चलें कि हमारा ये सेगमेंट अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल सिंध के ताउन से पेश किया जाता है। नाज़रीन, इस अपने सेगमेंट में हम मुख्तलिफ मुकाबले यानी मुकाबला हुस्न क़िराअत, मुकाबला नात ख़्वानी, स्पीच कॉम्पिटिशन और दूसरे मुकाबले हम करवाते हैं। आज मुकाबला हुस्न क़िराअत का एहतमाम किया गया, लेकिन उससे पहले हमारे आज के जो मेहमान गिरामी हैं उनका मैं आपसे तारुफ़ कराना चाहूँगा। मेरे पहले जो मेहमान हैं सबसे पहले उनका तारुफ़ आपसे कराता हूँ मैं। हमारे साथ मौजूद हैं अज़ीज़ खालिद साहब, जो कि चेयरमैन हैं पाकिस्तान पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन के, डायरेक्टर हैं मॉन्टेसरी चाइल्ड डेवलपमेंट सेंटर के, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उर्दू एकेडमी सिंध के, और चेयरमैन हैं पाकिस्तान प्रिंटिंग ग्राफिक आर्ट इंडस्ट्री के। हमको खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं सर? फर्स्ट क्लास हैं। इसके अलावा नाज़रीन, हमारे जो दूसरे गेस्ट हैं उनका तारुफ़ आपसे कराना चाहूँगा। इसके बाद हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं नासिर ज़ैदी साहब, प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान कंसोर्शियम के। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। खैरियत से? इसके अलावा नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद कुतुब अहमद, प्रेसिडेंट हैं पब्लिक एड कमेटी जमात इस्लामी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के और एक्स मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली हैं। कुतुब भाई, आपको भी खुशामदीद कहना चाहेंगे। खैरियत से? नाज़रीन, इसके अलावा जो हमारे मुनसिफिन के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं मैं उनका भी तारुफ़ आपसे कराना चाहूँगा। हमारे कारी साहब हैं, एक तो हमारे साथ मौजूद हैं, और उसके साथ साथ आज माशाल्लाह एक तरफ कारी आदिल साहब हैं और हादी अब्दुल हादी साहब हैं, और हमारे साथ कारी शमसुल आरिफीन साहब हैं। ठीक है जी, हम दोनों को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? नाज़रीन, मुकाबला हुस्न क़िराअत का एहतमाम किया जाएगा, और जो हमारे साथ मेहमान गिरामी मौजूद हैं अज़ीज़ खालिद साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। माशाल्लाह किताबों पे और दूसरी चीज़ों पे जितनी दस्तरस रखते हैं, उसके साथ साथ हमारे शहर में और मुल्क में किताबों के फ़रोग़ के लिए काम कर रहे हैं। अच्छा सर, आपसे गुफ्तगू करेंगे। एक हेडलाइन न्यूज़ का वक्फा लेना है, वक्फे के बाद नाज़रीन दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए हमारी ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम और हमारा ये सेगमेंट इल्म आगाही। वेलकम बैक। एक तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मेट्रो वन न्यूज़ की माह रमज़ान अल मुबारक की ख़ुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम सिलसिला इल्म आगाही का, जो कि ऑल प्राइवेट स्कूल्स सिंध के ताउन से पेश किया जाता है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आज हमारे जो गेस्ट्स हैं वो हैं मिस्टर अज़ीज़ खालिद साहब, चेयरमैन हैं पाकिस्तान पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन के। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मिस्टर जनाब सैयद कुतुब अहमद साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं। इसके अलावा पब्लिक एड कमेटी जमात इस्लामी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के और एक्स मेंबर प्रोविंशियल असेंबली। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं नासिर ज़ैदी साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान एकेडमिक कंसोर्शियम के। अब नाज़रीन, हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ खालिद साहब, क्या कहेंगे सर, हमारे मुल्क में या वैसे ही एक आम तौर पे स्टूडेंट्स जो हैं वो मुताल्ला कुतुब से दूर होते जा रहे हैं, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात दरअसल ये है कि ये एक आम सोच है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर हम अपने बच्चों को ये मौके देते हैं अच्छे, तो वो इल्म भी हासिल करना चाहते हैं और वो स्कूल भी आना चाहते हैं और आगे यूनिवर्सिटीज़ तक पढ़ना चाहते हैं। अब आप देखें कि हमारे मुल्क में लाइब्रेरीज़ ख़त्म हो गई हैं, हमारे मुल्क के अंदर कुतुब खाने नहीं रहे। पहले हर मोहल्ले के अंदर होता था, अब हम एक कराची इंटरनेशनल बुक फेयर करते हैं। जब वो करते हैं तो लाखों आदमी उसको विज़िट करता है, उसमें ख़वातीन और बच्चों की तादाद सबसे ज़्यादा होती है। तो वो ये चीज़ बताती है, अक्कासी करती है कि लोग और बच्चे ख़ास तौर पर इल्म हासिल करना चाहते हैं, लेकिन वो उनको मौके कम मिलते हैं। इसी तरह आप देखें कि प्राइवेट स्कूल्स जो हैं, जैसे ये आप इस वक्त अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल्स सिंध की जानिब से ये कर रहे हैं, ये सब प्राइवेट स्कूल्स जो हैं ये बड़ी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ये अपने यहाँ लाइब्रेरीज बना रहे हैं, ये बच्चों को प्रोमोट कर रहे हैं, उनकी एजुकेशन को प्रोमोट कर रहे हैं। तो ये तमाम चीज़ें मिलके हो रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि बच्चों में कुतुब बीनी का शौक ख़त्म हो रहा है। अच्छा, लेकिन फिर भी है। लेकिन सर, आप नहीं समझते हमें अपनी जो लोकल बुक्स हैं उनको मज़ीद अट्रैक्टिव बनाने की ज़रूरत है? जिस तरह बाहर की आप बुक्स देखते हैं, मुख्तलिफ रीडिंग सीरीज़ आती हैं, और जो बाकायदा जो ORTs होती हैं, या इसके अलावा ब्रेडियंट की सीरीज़ है, मुख्तलिफ सीरीज़ हैं। सर,
बड़ी अट्रैक्टिव होती हैं। उर्दू में हमारे पास इस अट्रैक्शन की कमी है। बिल्कुल बुलंद इकबाल साहब, आपका कहना बिल्कुल सही है। बात दरअसल ये कि इसके अंदर हुकूमत की जब तक सरपरस्ती नहीं होती, हमारे मुल्क के अंदर कागज बहुत महंगा है, और जो इस वक्त इम्पोर्टेड कागज आता है उसके ऊपर बहुत हैवी ड्यूटीज है। जो लोकल कागज है वो एक तो उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती और वो उसकी अवेलेबिलिटी नहीं होती, तो पब्लिशर्स जो हैं वो बाउंड हो जाते हैं, वो वैसा गेटअप नहीं ला सकते अपनी किताबों के अंदर जो आपको इम्पोर्टेड किताबों में मिलेगा। बिल्कुल इसी तरह जब आपके यहाँ ये फैसला नहीं होता कि आपकी कौमी जबान जो है उसके अंदर, जैसे अब आप इस वक्त पंजाब में जाएंगे तो पंजाब के अंदर उर्दू पे बेइंतहा काम हो रहा है जी, चाहे वो बच्चों का हो चाहे बड़ों का हो, लेकिन दीगर सूबों में इतना काम नहीं हो रहा। उसकी वजह यह है कि जब हम अपनी दीगर लैंग्वेजेस की तरफ भी आते हैं तो हमारे वसाइल भी बढ़ जाते हैं, हमारा अटेंशन भी बढ़ जाता है। तो बहरहाल मैं ये समझता हूं कि अगले 5 साल जो हैं उसके अंदर आपको उर्दू जबान के अंदर बहुत अच्छी और दीगर सिंधी में और दीगर जबानों के अंदर भी अच्छी किताबें मिलेंगी। लेकिन इसके अंदर मेरी अपील है हुकूमत पाकिस्तान से कि वो कागज को देखें, कागज के ऊपर खास तौर पर जो दरसी कुतुब के कागज है उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी को कम करें, और जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको पाबंद करें कि वो क्वालिटी का कागज बनाएं। अच्छा सर, अब थोड़ी सी कैम्ब्रिज स्कूलों की बात करूंगा। बड़ी महंगी बुक्स होती हैं सर, और ऑक्सफोर्ड की और दूसरी जो बुक्स होती हैं वेरी एक्सपेंसिव। बिल्कुल एक 20 पेजेस की जो बुक्स होती हैं वो भी सैकड़ों में होती है। कैसे अफोर्ड करेगा सर एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखने वाला बच्चा, जिसको शौक़ भी है कि वो भी अच्छी नई किताब खरीदे, लेकिन दस्तरस में नहीं होती सर? कोई ऐसा तरीका है कि सब्सिडाइज करें कम से कम बच्चों की बुक्स? मैंने आपसे अर्ज किया ना कि इसके अंदर हम पब्लिशर्स जो हैं पाकिस्तान के वो भरपूर अंदाज से हुकूमत पाकिस्तान के साथ कोऑपरेट करने को तैयार हैं, दोनों सूरतों में, उसकी प्राइस को भी कम करने के लिए, और जो इम्पोर्टेड किताबें अगर वो लोकल पब्लिशर्स को राइट हासिल हो जाएं, जो अगर पाकिस्तानी पब्लिशर्स को राइट हासिल हो जाएं तो जो किताब पाउंड में आ रही है या डॉलर्स में आ रही है वो किताब रुपए में तैयार होने शुरू हो जाएगी। लेकिन जब तक इसके अंदर, जिस तरह हम अपने पड़ोसी ममालिक को देख लें, उनके यहाँ सब में हुकूमत खुद इन्वॉल्व होती है। जब हुकूमत इन्वॉल्व होती है तो दूसरे ममालिक जो हैं सर, लेकिन पायरेटेड कॉपी तो बहुत हो रही है। देखिए पायरेटेड कॉपी इसलिए हो रही है कि हमारे ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ पायरेसी नहीं होती। नहीं, मैं आपकी बात से बिल्कुल इससे मैं एग्री करता हूँ। पायरेसी हमारे बच्चों के लिए नीड है। उसकी वजह यह है कि मेडिकल का बच्चा है, वो किताब 50,000 रुपए की या 25,000 रुपए की कैसे खरीदेगा? तो उसकी जो यूनियन होती है या उसकी जो एसोसिएशंस होती है मेडिकल कॉलेज की, वो उसको छापती हैं और अपने यूनियंस के तहत उनको बच्चों को दे दिया जाता है। प्रिंटिंग प्रेस वाले छाप रहे होते हैं सर, साफ सी बात ये है। नहीं, ये और वो भी इस क्वालिटी की छापते हैं कि फोटो स्टेट उससे बेहतर होती है। देखिए इसमें फिर वही बात है, बिल्कुल बाज़ दफा तो ऑफसेट पेपर तक नहीं लगा रहे होते। मैं इससे एग्री करता हूँ, इसलिए आर्ट पेपर या मैकेनिकल जिन बुक्स में लगना चाहिए। देखिए सर, मैं समझता हूँ थोड़ी सी प्रिंटिंग, ठीक है ना, आप बिल्कुल ही अगर 3rd ग्रेडेड पेपर लगा के और ब्लैक एंड व्हाइट छाप देंगे बुक को तो क्या रह जाएगा सर? तो वो इसलिए छप रही है ना कि वो गलत तरीके से छप रही है। अगर वो अकॉर्डिंग टू दी रूल्स छपे, कॉपीराइट हो, पाकिस्तानी पब्लिशर्स हो, मैं अगर उस पर अपनी किताब की फर्म का नाम दूंगा तो मैं उसकी क्वालिटी को खराब नहीं होने दूंगा। हाँ, लेकिन अगर मैं किसी नंबर, लोकल प्रिंटर्स खुद छाप रहे होते हैं, 1000 छाप ली उन्होंने, 1000 बिक गई, फिर उसके बाद नया एडिशन लिया, इस तरीके से चल बिल्कुल रहा है। मैं इससे एग्री करता हूं। और उसमें छापे सर, अब तो वैसे आपको एक बात बताऊं, FIA के छापे और ये चीजें बहुत हैं। मेरे अपने जानने वाले जो बुक सेलर्स हैं जो ये काम करते थे, जो रखते थे खाली रख के बेचते थे, वो अंदर गए सर, FIA ने अंदर। ठीक है, बिल्कुल देखिए ना, वो जो गलत काम है वो गलत काम है, लेकिन एक तरफ ये भी हमें देखना चाहिए बुलंद इकबाल साहब कि हमारे मेडिकल के, कंप्यूटर के, लॉ के बच्चों के लिए वो किताबें जरूरी कितनी हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, कुतुब अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। कुतुब साहब माशाल्लाह प्रेसिडेंट है पब्लिक एड कमेटी के। जमात इस्लामी की खास बात यह है कि तालीम के ऊपर बहुत जोर दिया जाता है। उस्मान पब्लिक स्कूल की बात करूँ, बाकायदा एक प्रॉपरली एजुकेशन सिस्टम आप लोग चला रहे हैं। तो सर, इस एजुकेशन सिस्टम को कितना एट पार समझते हैं विद दी कैम्ब्रिज सिस्टम, ये जो दूसरे स्कूल्स हैं उनके हवाले से? मेरे ख्याल है कुछ थोड़ा सा ऐड करते हुए जो आप पहले अभी गुफ्तगू कर रहे थे, मेरे ख्याल है कुछ चीज़ें हमें जो है रियलाइज करनी पड़ेगी फैक्ट ऑफ द मैटर को। और फैक्ट ऑफ द मैटर ये है कि इस वक्त जो इस वक्त टेक्नोलॉजी का जो पूरा जोर आया है, और टेक्नोलॉजी में मोबाइल हैं, लैपटॉप्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, तो इसने बच्चों को जो है जो किताबें पढ़ते थे, जो एजुकेशन की तरफ जाते थे, उनको उस तरफ जो है ना मूव कर दिया, लोग उस तरफ जाना शुरू हो गए। पहले तो हम इस रियलिटी को हमें समझना पड़ेगा कि इट इज़ अ रियलिटी। इससे कोई इनकार नहीं है कि बुक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, और जब तक आप बुक्स को नहीं पढ़ते उस वक्त तक आप उस चीज़ को आगे नहीं आते।
لیکن ہم سب کو جو اس ریالٹی کو سامنے رکھتے ہوئے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اصل میں ایک چیز ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کمرشل فیکٹر ہونا. جب تک ہم کمرشل فیکٹر کو سامنے نہیں رکھیں گے اور اس طریقے سے کام نہیں کریں گے, ویسے ابھی بتا رہے تھے نا کہ یہ پیپر کا مسئلہ ہے, حکومت پاکستان کو کام کرنا چاہیے, لیکن میرے خیال ہے کہ اگر ہم اپنے مارکیٹنگز کو اگر پراپر کریں گے اور اس سیگمنٹ کو اپروچ کرنے کی کوشش کریں گے کہ جو بالکل بک استعمال نہیں کر رہا, جب تک ہم یہ کرنا شروع کریں سر گے. اگر پی ڈی ایف فارمیٹ پہ بکس کو باقاعدہ سکولز لے آئیں اور اپنی لائبریریز میں پی ڈی ایف رکھتے ہیں, سر بہت سے سکولز کو میں جانتا ہوں, یونیورسٹیز کو جانتا ہوں جو ساری تمام بکس کو پی ڈی ایف فارمیٹ میں رکھتے ہیں. انہوں نے اپنی پوری لائبریریز پی ڈی ایف فارمیٹ میں کر دی ہیں, آپ وہاں سے بک ٹیبلٹ کے اوپر ریڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں ناظرین کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یوٹیوب کے اوپر جو ہماری ریڈنگ سیریز ہوتی ہیں, جیسے آکسفورڈ ریڈنگ ٹری ہے, ORT جسے ہم کہتے ہیں بچوں کی, بہت اچھی ایکسنٹ کے ساتھ, برٹش ایکسنٹ کے ساتھ وہ ریڈنگ ٹریز ہیں. بک پڑھنے کے ساتھ ساتھ اگر بچے وہ یوٹیوب پہ وہ 2-3 منٹ کی ریڈنگ دیکھ لیں, آپ یقین کریں بچوں کا ایکسنٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے. اچھا دیکھیں, اس میں میں تھوڑا سا ڈفرنٹ آپ کو ایک اپروچ دینا چاہ رہا ہوں. دیکھیں ہم جو جب چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وی ہیو ٹو لک ایٹ اے ڈفرنٹ اپروچ ڈفرنٹ یہ ہے کہ اگر ہم لوگوں کو ایکسائٹ نہیں کریں گے ٹوورڈز ریڈنگ, اس وقت تک کوئی بچہ نہیں آئے گا. بالکل. دیکھیں اگر ایک بچہ گیم کھیل رہا ہے اور وہ اس کے سارے دن اس کے اندر لگا ہوا ہے, تو یو ہیو ٹو ایکسائٹ ہم ٹو کم ٹو دیٹ اسٹیج کے اوپر. اس ایکسائٹ کرنے کے لیے آپ کو مڈ وے پہ پہلے آنا پڑے گا, پھر اس کو کنورٹ کرنا پڑے گا اس کے اوپر. یعنی کہ جو ریڈنگ ہے یا جو لٹریچر ہے جو ہمارا, چاہے اردو میں ہو چاہے انگلش میں ہو یا کوئی بھی لٹریچر ہے, اس کو اتنا ایکسائٹمنٹ اس کے اندر کریٹ کرنا چاہیے ٹوورڈ اسٹوری ٹیلنگ, ٹوورڈ دوسری چیزوں کے طریقے سے. بکس کو بھی تھوڑا گلیمرائز, میں آ رہا ہوں اس کی طرف. دیکھیں بکس کو گلیمرائز کرنے کا وہی وہ پارٹ ہے کہ آپ اس کو اس طرف آہستہ آہستہ موو کریں گے لوگوں کو. یعنی کہ میں بکس یہ اتنی امپورٹنٹ ہے, اور جو اس کا جو آج کل جو پورا جو یہ جو سوشل میڈیا کا جو بوم آیا ہوا ہے, اس میں ایک TED.com پہ ایک بندے کی میں اس کی ویڈیو دیکھ رہا تھا, اور وہ یہ کہا تھا کہ لوگوں کے اندر جو امپیشنسنس ہے پورے انڈسٹری کے اندر, جو پورے معاشرے کے اندر آ رہا ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ پورا اسٹرکچر کہ وہ اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اس کو ہمیں لے کے تو آنا ہے, لیکن میرے ذاتی رائے کے اندر اگر ہم اس کو فورس کریں گے نا تو لوگ آنا چھوڑ دیں گے اس کے طرف. وی ہیو بک ریڈنگ کی طرف مائل کرنا ہے. اچھا تھوڑا سا عثمان پبلک اسکول اور سسٹم ہے اس کے حوالے سے بتا دیں. دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جماعت اسلامی کا معاملہ یہ ہے کہ ہماری ایک اسٹڈی یہ ہے کہ جماعت اسلامی پاکستان کی 2 to 5% جو لٹریسی ہے وہ جماعت اسلامی کے اسکولز نیٹ ورک کے تھرو کریٹ کی جاتی ہے. عثمان پبلک اسکول ہی ہے, اس کے علاوہ اور بھی بے شمار اسکولز ہیں. تو تقریباً کوئی 5 لاکھ کے قریب بچے ایسے ہیں کہ جو جماعت اسلامی کے اسکول نیٹ ورک کے تھرو جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور چیزوں کو کر رہے ہیں. اب عثمان پبلک اسکول کا آپ نے ذکر کیا ہے. عثمان پبلک اسکول کا جو بیسک آبجیکٹو ہے, اور آبجیکٹو یہ ہے کہ جو نارمز ہیں سوسائٹی کے, اس کے اندر بیسٹ ایجوکیشن کو پرووائڈ کیا جائے, اور اس میں ظاہر دین کو سامنے رکھتے ہوئے سامنے رکھا جائے. دیکھیں ہمارے ہاں ایک اور بھی ایسپیکٹ آتا ہے, جب ہم دین کی بات کرتے ہیں تو ہم شاید پروفیشنلزم اور کمرشلزم کو سامنے اس طرح سے نہیں رکھ رہے ہوتے. وی ہیو ٹو کیپ دیٹ ان مائنڈ. جب تک ہم اس کو پروفیشنلزم کو سامنے رکھیں گے اور اس کے ساتھ دینی تعلیم کو دینا شروع کریں گے, تو اس سے لوگوں کے اندر اس کی اٹریکشن زیادہ آتی ہے, اور لوگ اسی طرف. اس وقت سب سے اچھا جو رزلٹ آ رہا ہے کراچی کے اندر سکولز کے اندر, عثمان پبلک اسکول کا آ رہا ہے. تبھی اس پر کیفیت یہ ہے کہ ہر فرد کی کوشش ہوتی ہے کہ اس میں چلا جائے. لیکن یہ عثمان پبلک اسکول ہے, کوئی بھی اسکول ہے, جیسے الائنس فار پرائیویٹ اسکولز کے بے شمار اسکولوں کو میں جانتا ہوں کہ جنہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ وہ ان چیزوں کو وہ آگے لانے کی کوشش کریں اور لوگوں کو اس کی طرف اٹریکٹ کریں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایجوکیشن رسپانسبلٹی تو ہے گورنمنٹ کی, دے ہیو ٹو پرووائڈ آل دوز تھنگس. یہ جو پرائیویٹ اسکولز ہیں یہ بیسیکلی گورنمنٹ کا جو اس کا جو برڈن تھا وہ اپنے پر لے رہے ہیں, اور وہ برڈن لے کے لوگوں کو ایک کوالٹی. لیکن اب میجر برڈن پرائیویٹ اسکول سے ہو گئے, حالانکہ یہ حکومت کا ہاتھ بٹانے کے لیے ہوتا ہے. جب سارے اسکول نیشنلائز ہو گئے تو پرائیویٹ اسکول کوئی نہیں بنا. آہستہ آہستہ اور نیشنلائزیشن سے سر جو اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن ہے وہ نیچے آیا. اچھا یہاں میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ جماعت اسلامی کا یہ جو ایجوکیشنل ونگ, یعنی باقاعدہ یہ جو ان کا ڈپارٹمنٹ کام کرتا ہے, اور عثمان پبلک اسکول بہت ایمانداری کے ساتھ, کسی قسم کی کوئی سورس نہیں چلتی, کسی قسم کی سفارش کام نہیں کرتی, کوئی غلط طریقے سے کام نہیں ہوتا. یہ مجھے خود پتہ ہے, بہت سے لوگ آتے ہیں میرے پاس کہ جی فلاں کام کرا دیں, یہ کرا دیں. تو وہاں کیونکہ جماعت اسلامی میں ممکن ہی نہیں ہے عثمان پبلک اسکول میں کہ کسی قسم کا کوئی ادر دین میرٹ کام ہو سکے, which I should definitely endorse it, اور ہمیں اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. ایک بات صرف ایڈ کر دوں, آپ نے جو بات ابھی کی تھی جو گورنمنٹ رسپانسبلٹی کی, جو میچور کنٹریز ہیں یا جو اسٹیبلش کنٹریز ہیں,
वहां पे स्टैंडर्ड ऑफ गवर्नमेंट एजुकेशन इज हायर देन Higher than the प्राइवेट एजुकेशन, तभी लोग उस तरफ जा रहे होते हैं। जो अभी कॉस्ट की बात आती है सर, जिस तरह मेडिकल कॉलेजेस में पहले गवर्नमेंट कॉलेजेस किंग एडवर्ड बेस्ट कॉलेज ऑन द नंबर 1, डीएमसी के जो मैं मेरे याद है मेडिकल कॉलेज किंग, ये सारे के सारे नंबर 1 पे। प्राइवेट कॉलेजेस में कोई जाना नहीं चाहता कोई नहीं आना चाहता था, क्योंकि वो कहते थे जो लेवल ऑफ एजुकेशन है लेकिन वो हमारे यहाँ जो अब वो थोड़ी सी चेंजेस आती जा रही है, पॉलिटिकल बात आ जाती है तो फिर लोग कहते हैं कि वो स्पीकर, लेकिन ये हमारी गवर्नमेंट्स के करने के काम है और वो उससे डिफाइन करता है कि हम बजट में कितना परसेंट एजुकेशन पे जाते हैं और किस तरीके से आगे लेके जाते हैं। तो ये ठीक है सर। नासिर ज़हीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आप चूंकि एकेडमिक्स के हवाले से हैं और मैं आपसे जानना चाहूँगा कि सिंगल नेशनल करिकुलम पे बात हुई, मुमकिन है सिंगल नेशनल करिकुलम पे आना? और साहब आपका भी और अलायंस ऑफ प्राइवेट स्कूल्स का, जिनकी मार्फत से आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। और अलाउ मी टू से कि बहुत कम ऐसे टेलीविज़न चैनल्स हैं हमारे जो नेशनल स्केल के ऊपर एजुकेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, वो भी रमज़ान के महीने में। बहुत आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। सिंगल नेशनल करिकुलम या यकसा निज़ाम तालीम कहने में सुनने में बहुत अच्छा भी लगता है और एक पैट्रियाटिक उसका एक मीनिंग निकल के आता है। मुझे भी एजाज़ हासिल हुआ कि जब शफकत महमूद साहब के दौर में ये सिंगल नेशनल करिकुलम आया तो जो उसकी कोर कमेटी बनी उसमें हमने भी और पीएससी के प्लेटफॉर्म से हमने सिंगल नेशनल करिकुलम को प्रमोट करना चाहा। ऑब्जेक्टिव यही है कि पाकिस्तान एज अ डेवलपिंग कंट्री, क्योंकि एक तबकाती निज़ाम है हमारे यहाँ, डिफरेंट सोशो इकनॉमिक क्लासेज हैं हमारे यहाँ जो चल रही हैं, उसके अंदर जब एजुकेशन के मल्टीपल स्ट्रीम्स आते हैं, आगा खान बोर्ड से लेके मैट्रिक बोर्ड से लेके और यकीनी तौर पे जो भी बोर्ड यहाँ काम दरसे निज़ामी हैं, तो उसमें जो हमारे पास आउटपुट निकल के आ रहा है वो फिर उनके साथ नाइंसाफ़ी है कि हम उन्हें एक ही चीज़ के ऊपर गेज करें, एक ही पैरामीटर के ऊपर बच्चों को जज करें जब वो मुख्तलिफ तरीक़ों से पढ़ के आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कोई ऐसी, मेरा ख्याल है कि बल्कि जो लोग इसके क्रिटिक्स हैं आपके प्रोग्राम की मार्फत से मैं उनको बताना चाहता हूँ कि एसएनसी की जब बात हुई तो वहाँ पे ये बात की गई कि हम इसके अंदर सीलिंग्स ना लगाएं, जो चीज़ें आपने अचीव करनी है, बल्कि बात की गई फ्लोरिंग्स की, कि कोई ऐसी चीज़ हो जो तमाम बच्चों के अंदर, तमाम सिस्टम्स के अंदर बच्चों को यकसा पढ़ाई जाए ताकि आपका जो आउटपुट है वो यूनिफॉर्म हो। तो एसएनसी बहरहाल अब, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एक ट्रेंड रहा है कि जब भी गवर्नमेंट चेंज होती है, प्रायोरिटीज चेंज होती हैं, एजुकेशन जिसको कतई तौर पे हमें अपने पड़ोसी ममालिक से सीखना चाहिए कि जो आपके तालीमी जो स्ट्रेटजीज हैं, जो आपकी एजुकेशनल पॉलिसीज हैं, दे शुड नेवर बी रिलेटेड टू द पॉलिटिक्स ना। बिल्कुल बिल्कुल, गवर्नमेंट और पॉलिटिक्स से नहीं होना चाहिए। सर, ये जो कंट्रोवर्सीज आ जाती हैं, मैं आपसे जानना ही चाहूंगा, निसाबी किताब, बच्चों की निसाबी किताब, उसमें ऐसी ऐसी कंट्रोवर्सीज, इसको बाद में उछाला जाता है। क्या निसाब के ऊपर काम करने वाले इतने कॉम्पिटेंट नहीं होते कि इस किस्म की मिस्टेक्स, और वो भी बाज़ दफ़ा ऐसा लगता है रिलीजन के हवाले से, चीज़ों के हवाले से लगता है किसी खास मकसद के तहत ये की गई है और फिर उसको उसी तरीके से हाईलाइट भी किया जाता है, और इतनी हाईलाइट होती हैं कि लोगों का ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है टेक्स्ट बुक्स पे से। बहुत आपने अच्छे पॉइंट को उजागर किया, बल्कि यहाँ अजीज़ खालिद साहब मौजूद हैं जो लीड कर रहे हैं पूरी इस वक्त कंट्री में, आप कह सकते हैं इनका कलीदी किरदार है। देखिए, प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो लोग आपके यहाँ पावर कॉरिडोर्स में बैठे हुए हैं, जो लोग नेशनल करिकुलम काउंसिल को आपके यहाँ लीड कर रहे हैं, एक और इशू ये आता है कि एक तो वहाँ पे मेरिट कितना है, जो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं, मेरिटोक्रेसी क्या है, रेड टेप कितना काम कर रहा है, जानबूझ के किया जाता है। सर, ये क्या होता है, मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। देखिए, जानबूझ के तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूँ कि जो लोग वहाँ बैठे हुए हैं तो शायद विद ड्यू रिस्पेक्ट कि शायद वो नाअहल हैं, शायद वो इस काबिल नहीं थे जिनको आपने उन कॉरिडोर में ले जाके बिठा दिया। कैसे हो जाते हैं जिसमें बेसिक बिलीफ्स शामिल हो। उसके बाद दूसरा एक मसला है, दूसरा मसला ये है कि एजुकेशन के अंदर भी आपने ये किया हुआ है कि जी फेडरल को और सिंध की अगर आप बात करें तो 18th अमेंडमेंट के बाद आपने कहा जी बिल्कुल हाथ उठा लिए कि जी आपका कोई कंट्रोल नहीं चलता। तो बुलंद इकबाल साहब, जब इस तरह के माहौल के अंदर आप एजुकेशन को प्रमोट करना चाहेंगे जहां इतने डाइवर्स कंट्रोल्स हैं, तो मेरा ख्याल है कि नतीजा वही होगा जो आपका सामने है। ठीक है, आप क्या समझते हैं सिंध और पंजाब के अगर करिकुलम को आप कंपेयर करें तो स्टैंडर्ड वाइज सिंध का करिकुलम बेहतर है? मेरी पर्सनल राय है, वो गलत हो सकती है। मेरा ख्याल है कि पंजाब वाले जो है वो ज़्यादा सीरियस हैं एजुकेशन के अंदर। उनके यहाँ जो रिजल्ट्स हैं, जो उनके यहाँ डिफरेंट बोर्ड्स काम कर रहे हैं, इंटरमीडिएट बोर्ड हो, मैट्रिक बोर्ड हो, उनके यहाँ ज़्यादा सीरियसनेस है। उनके यहाँ जो एजुकेशन का शोबा है उसके अंदर रेड टेप ज़्यादा है। सिंध के अंदर अगर आप बात करें तो विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द गवर्नमेंट सेक्टर, मुझे लगता है प्राइवेट सेक्टर काफ़ी ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर रहा है। सर, लेकिन ये जो कल्चर का डिफरेंस आ गया, बुक्स के टाइटल्स को लेके पब्लिसाइज किया गया कि हम क्या प्रमोट कर रहे हैं, बच्ची मतलब कहीं जमीन पे बैठी है, भाई ऊपर बैठा हुआ है, यानी एक हमने डिस्क्रिमिनेशन दिखाई। यकीनन ये सारी बातें अखबार की ये गलती से हो गया सर? ये क्या सर, गलती से नहीं हुआ। यकीनी तौर पे जो लोग वहाँ बैठे हुए थे, अगर वो खुद इस काबिल होते जब वो उसको प्रूफ रीड कर रहे थे, तो मेरा ख्याल है कि इस तरह की गलती नहीं होती। अजीज खालिद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, आप बोलना चाह रहे हैं?
اصل میں ناصر زیدی نے اتنے اچھے پوائنٹس دیے سارے کہ اس پہ کیا بات کریں. یہ سب صحیح ہے بالکل جتنی بھی انہوں نے باتیں کی. جب تک ہم صحیح لوگوں کو صحیح جگہ پہ نہیں بٹھائیں گے, میرٹ پہ لوگوں کو لے کے نہیں آئیں گے. سندھ کی بدنصیبی یہ ہے کہ سندھ کے اندر میرٹ پہ لوگ نہیں ہیں. ایجوکیشن ایک اتنی امپورٹنٹ چیز ہے, اتنی اسپائن ہے آپ کے ملک کی, اس کے بنسبت پنجاب کے اندر یا خیبر پختونخوا ان کے اندر اب لوگ میرٹ کے اوپر آ رہے ہیں. تو وہاں پہ آپ کو یہ مسٹیکس کم ملیں گی جس کی طرف آپ نے ناصر صاحب سے بات کرتے ہوئے اشارہ کیا تھا. ٹھیک ہے سر, یہاں پہ ایک وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد ناظرین آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو اپنا کمپٹیشن جو مقابلہ اس نے قرار ہے وہ پیش کریں گے. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے ہمارے خصوصی ٹرانسمیشن رمضان الکریم اور ہمارا یہ سیگمنٹ علم آ گئی. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی خصوصی نشریات رمضان الکریم میں. ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال, سلسلہ علم و آگاہی کا. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آل پرائیویٹ اسکولس سندھ کے تعاون سے یہ جو مقابلہ ہے پیش کیا جاتا ہے. آج مقابلہ حسن قرت پیش کیا جا رہا ہے. اور آپ کو ہم یہ بھی بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ جو ججز ہیں جو کہ منصفین کے فرائض انجام دے رہے ہیں آج کے اس مقابلے کے لیے, وہ ہیں قاری عبدالہادی صاحب اور قاری شمس العارفین صاحب. ناظرین, ہمارے ساتھ جو پارٹیسپینٹس موجود ہیں اب میں ان کو دعوت دینا چاہوں گا. ہمارے ساتھ جو ہمارے پہلے پارٹیسپینٹ ہیں میں ان کو یہاں بلانا چاہوں گا. محمد شرجیل, دار ارقم اسکول شیرشاہ سے ان کا تعلق ہے. محمد شرجیل, آئیے تشریف لائیے. جی ہاں آ جائیں. مائک اوپر کر لیجیے تھوڑا سا, بس ابھی وہ آ جائے گا بیٹا, آپ کی آواز کیچ ہو جائے گی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ, سبحان اللہ, جزاک اللہ. بیٹا تشریف رکھے. محمد شرجیل تھے, دار ارقم اسکول شیرشاہ سے. اب میں دعوت دینا چاہوں گا حافظ تصور جو کہ دارائن ماڈل اسکول سے. حافظ تصور, آئیے تشریف لائیے بیٹا. بارگاہ رسالت مآب یعنی بارگاہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تلاوت قرآن پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. مائک تھوڑا سا نیچے کر لیجیے گا, اور نیچے اور نیچے اور نیچے کر لیجیے بس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما
صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. حافظ تصور دارین ماڈل اسکول سے ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اب میں دعوت دینا چاہوں گا محمد عفان دار ارقم اسکول شیرشاہ سے ان کا تعلق ہے. محمد عفان آئیے تشریف لائیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور تلاوت قرآن پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. صدق الله العظيم. شکریہ جزاک اللہ سبحان اللہ. تشریف رکھیں بیٹا. ویسے اگر آپ فبی اعلیٰ ربکما تکذبان تک تلاوت کر لیتے تو بہت اچھا ہو جاتا، لیکن بہرحال کیونکہ ہم ہی نے آپ سے کہا تھا کم آیات کی تلاوت کریں، لیکن سورہ رحمان جب بھی تلاوت کریں کوشش یہ کریں کہ فبی اعلیٰ ربکما تکذبان تک پہنچ جائیں. ویسے تو ہم دل میں اپنے ہاتھ مار کے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کسی صورت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کفران نہیں کر سکتے. جب بھی آیت پڑھیں تو دل میں ہمیشہ ٹھوک کے کہیں کہ اللہ تعالیٰ سوال نہیں پیدا ہو سکتا کہ ہم تیری کسی بھی نعمت کا جو ہے نا اس کو جھٹلا سکیں، اس کا انکار کر سکیں. بہرحال ناظرین اب میں دعوت دینا چاہوں گا منیزہ طارق سر آدم جی اسکولنگ سسٹم سے ان کا تعلق ہے. منیزہ بیٹا آئیے تشریف لائیے اور اللہ تعالیٰ کے حضور تلاوت قرآن پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب والأسف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان اللہ سبحان اللہ. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. سبحان اللہ. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان اللہ سبحان اللہ. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. بیٹا تشریف رکھیے اور اب ناظرین میں دعوت دینا چاہوں گا عبد الرحمان کو نیو سینچری اسکولنگ سسٹم سے. عبد الرحمان آئیے تشریف لائیے. جی وعلیکم السلام. مائک اوپر کر لیجیے گا تھوڑا سا اور بس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال وثمانية أيام حسوما فترى الكون فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية سبحان صدق اللہ ماشاء اللہ. تشریف رکھیں. اب ناظرین جو پارٹیسپینٹس تھے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور تلاوت قرآن پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کر چکے ہیں. منصفین ہمارے موجود ہیں جو کہ رزلٹ مرتب کر رہے ہیں. جی رزلٹ تیار ہے جی. 5ویں نمبر پہ آنے والی جو ہمارے پارٹیسپینٹ ہیں سب سے پہلے ان کا آپ مائکس اپنے نکال لیجیے گا اور یہاں میرے پاس آ جائیے گا آپ تینوں. جی 5 پوزیشنیں 3 ہی دیں گے. آپ 3rd 2nd اور 1st کا مجھے بتائیے. جی تیسرے نمبر حاصل کرنے والا طالب علم ہے حافظ تصور. حافظ تصور آئیے سر. آپ یہاں آئیے. آپ یہاں آئیے سر. آپ یہاں آئیے. جی حافظ تصور آئیے تشریف لائیے. آپ یہاں کھڑے ہوئیے. جی حافظ تصور تیسرے نمبر پر آنے والے ہیں. اور سر یہ آپ ان کو ٹھیک ہے یہ لیں سر. یہ آپ آئیے بیٹا تھوڑا سا آپ ایسا کریں سر بیچ میں آ جائیں. ہاں یہاں پہ آ جائیں. چلیں ٹھیک ہے. یہ آپ کو اسٹار موٹر سائیکل اور جو وہ ہے اسٹار موٹر سائیکل اینڈ سپر اسٹار موٹر سائیکل اینڈ آٹو رکشا کی جانب سے دیا جا رہا ہے. سر یہ پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے گفٹ دیا جا رہا ہے حافظ تصور کو. ٹھیک ہے تشریف رکھیں. اس کے علاوہ آپ کا سرٹیفکیٹ بھی ہے. ایک سیکنڈ. حافظ تصور کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. اور جی ادھر آئیے بیٹا. آپ ادھر بیچ میں کھڑے ہوئیے. ہاں یہاں پہ انشاءاللہ یہ لیں. یہ سرٹیفکیٹ آپ کو دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے تشریف رکھیں. جی دوسری پوزیشن حاصل کرنے والی طالبہ ہے منیزہ طارق. منیزہ طارق. منیزہ طارق آئیے تشریف لائیے. آپ آئی ہیں دوسری پوزیشن پہ. آئیے بیچ میں بیٹا یہاں کھڑی ہوئی ہے. جی سر یہ ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کو سپر اسٹار موٹر سائیکل اینڈ موٹر بائکس کی طرف سے موٹر سائیکلز اینڈ آٹو رکشا کی طرف سے یہ گفٹ دیا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیراگون پبلیکیشنز کی طرف سے سر یہ گفٹ یہ لیجیے بیٹا. اس کے علاوہ منیزہ کو یہ سرٹیفکیٹ سر جی. اور پیزا پوائنٹ کی جانب سے یہ جو ہے واؤچر دیا جا رہا ہے. ساتھ ساتھ رائل فن کلب کا بھی واؤچر ہے وہ آپ کو دے دیں گے. آپ بیٹھیں جی بیٹھیں. اچھا اب اس کے علاوہ ہمارے ساتھ جی پہلی پوزیشن حاصل کرنے والا طالب علم محمد شرجیل دار ارقم اسکول. محمد شرجیل دار ارقم اسکول سے. آئیے بیٹا آپ تشریف لائیے. جی سر یہ شیلڈ آپ کی ہوئی. ساتھ ساتھ آپ کو یہ سب سے پہلے سپر اسٹار موٹر بائکس کی طرف سے یہ گفٹ دیا جا رہا ہے. پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے آپ کو یہ گفٹ دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ یہ سرٹیفکیٹ دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے ایک سیکنڈ. اس میں ایک کیپ ہوگی. وہ علیم صاحب کہتے ہیں کہ جو فرسٹ پہ آنے والا ہوتا ہے اس کو یہ جو کیپ ہے یہ سپر اسٹار موٹر سائیکل کی کیپ ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پیزا پوائنٹ کا یہ گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے. اور رائل فن کلب کی جانب سے 5000 روپیز کا یہ واؤچر دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے بیٹھیں تشریف رکھیں. اس کے علاوہ ہمارے جو 2 پارٹیسپینٹس ہیں محمد عفان آپ تشریف لائیے گا. اصل میں پرائزز اور سرٹیفکیٹس ہم تمام ہی جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو دیتے ہیں. محمد عفان کو یہ سرٹیفکیٹ دیا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ سپر اسٹار یہ
سپر اسٹار موٹر سائیکل اینڈ رکشا کی جانب سے یہ دیا جا رہا ہے آپ کو انعام, اور یہ پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے انعام دیا جا رہا ہے, اور یہ آپ کو پیزا پوائنٹ کی جانب سے گفٹ واؤچر ہے, اور یہ رائل فن کلب کی جانب سے بھی ایک واؤچر دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, بیٹھیں, تشریف رکھیں. اس کے علاوہ عبد الرحمان تشریف لائیے گا سر. یہ اس کے علاوہ یہ ہے سپر اسٹار موٹر سائیکل اینڈ آٹو رکشا کی جانب سے, اور یہ لیجیے گا پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے. جی, یہ والا گفٹ ہیمپر پیراگون کی جانب سے, پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے آپ کا ہے, یہ گیسٹس کا ہے, اور پیزا پوائنٹ کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر ہے, اور رائل فن کلب کی جانب سے یہ گفٹ ہیمپر ہے. ٹھیک ہے, 5000 روپیز کا. ٹھیک ہے, اوکے. اچھا, اب ہمارے پاس سر یہ چیز آپ لیجیے سر. جی, اچھا, اس کے علاوہ سر آپ جی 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 آپ سر, یہ چیز ڈپارٹمنٹل اسٹور کی جانب سے گفٹ ہیمپر ہے. اس کے علاوہ پیراگون کی جانب سے سر آپ کے لیے گفٹ ہیمپر ہے, پیراگون کی جانب سے سر یہ آپ کے لیے گفٹ ہیمپر ہے. پیراگون پبلیکیشنز علیم قریشی صاحب کی طرف سے سر یہ گفٹ ہیمپر آپ کے لیے ہے, اور یہ ہمارے 2 ججز کے گفٹ ہیمپرز ہیں پیراگون پبلیکیشنز کی جانب سے آپ کو. ناظرین, اب یہاں ہم وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد ناظرین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو ہمارا جو سیگمنٹ ہے افطار کے پکوان وہ ہوگا. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے ہماری خصوصی نشریات رمضان الکریم.